दुआ मांगता हूँ जो परेशान है उनको परेशानी से दूर कर, जो बीमार है उनको उसे अता कर, करम मांगता हूँ अता मांगता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मर्तबा दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना। हेलो फ्रेंड्स, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक मज़ार शरीफ में जो कि इकबालपुर में है, और हमारे साथ मौजूद है यहाँ के इस मज़ार शरीफ के गद्दी नशीन साहब मज़ार के परपोते अनीसुन नबी साहब। स्वागत है हमारे चैनल पे। और आज ये 106 साला जो उर्स मुबारक मनाया गया है, उस पे आपका क्या कहना है? साहब मज़ार के बारे में कुछ बताएं, और आज के जो प्रोग्राम हुआ है, सुबह से जो प्रोग्राम चल रहा है, उसके ऊपर कुछ बताएं। जी, ये 106 साल हुए हैं इनके उर्स को। चादर पोशी हुई, रस्म चादर पोशी यहाँ पे हुई जी। लोग आए और सब पढ़ा लिखा, फिर जो कुछ नात हम उन्होंने पेश किया। महफिल मिलादुन नबी हुई, फिर तक़सीम तबरुकात पे सुबह लंगर बटा, और अभी नातिया मुशायरा है। साहब मज़ार के बारे में हमारे व्यूवर्स को बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे परदादा हैं, और आवाम में अवामी सतह पे जो इंटरनेशनल फिगर हैं, प्लेबैक सिंगर मोहम्मद अज़ीज़ मरहूम, उनके भी परदादा हैं। तो ये उर्स बहुत सालों से हो रहा, और यहीं पे इन्होंने 1857 में 1857 में अपने पीर के कहने पर दिल्ली से यहाँ हिजरत किया था इन्होंने। तो यहाँ हिजरत का जो मकसद था कि गैर मुस्लिमों में दीन की खिदमत, दीन फैलाना, दीन की तबलीग। तो वह अपने मुर्शिद की मोहब्बत में यहाँ आए, और यहाँ इन्होंने घर बनाया। जब वो आए तो उनके फ़ारसी, उर्दू और अरबी के स्कॉलर थे, जीनियस थे, और अवामी सतह पर बहुत पावरफुल पर्सनैलिटी थे। वो कामयाब इंसान थे, और दाखिली तौर पे इंटरनली सूफ़ी थे, मुत्तक़ी थे, दाखिली तक़वा था उनमें। उन्होंने कहा कि दीन की तबलीग के लिए गैर मुस्लिमों में, उसके लिए ज़ुबान का मसला, जो कम्युनिकेशन का मसला है, तरसील का मसला है, वो ज़ुबान सीखी, बल्कि उस पर उबूर हासिल किया। और अभी भी उनकी तहरीर घर में है कि बंगला के जो स्कॉलर कहते हैं, ऐसी तहरीर जैसे रविंद्रनाथ टैगोर की ज़ुबान है। तो लोग तो नाम व नमूद के लिए या अपने इल्म में इजाफ़ा के लिए दूसरी ज़ुबानें सीखते हैं, लेकिन उन्होंने दीन की तबलीग के लिए, और तबलीग का जो मामला है तो हमारे लोग जो है मुसलमानों ही को मुसलमान बनाते हैं, जबकि तबलीग और दावत उन तक पहुँचे जो इससे नावाकिफ़ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारहा लोगों को उन्होंने मुशर्रफ ब इस्लाम किया था कि आला दर्जे का इल्म मोमिन को सीखना चाहिए। उन्होंने उस ज़माने में अपने 2 भाई, एक भाई को अमेरिका भेजा डॉक्टरी के लिए, और एक भाई को उन्होंने रंगून भेजा। उनकी जो औलाद, उनका जो बेटे मेरे दादा सैयद अबू शम्स मोहम्मद नूरुल नबी, वो हाफिज़, कारी, मुफ्ती ये सब थे। मगरबी बंगाल 24 परगना के वाहिद काजी थे। वो आला दर्जे का इंटेलेक्चुअल बेटे को तैयार किया। नायाब है वो 150 साल, 178 साल, ऐसी तहरीरें। तो उन्होंने जो कहा था, जो अक़वाल हैं, जो उनकी बातें, उसमें इबादत, रियाज़त, दाखिली तौर पे तक़वा होना चाहिए, तक़वा ज़ाहिरी नहीं, बातिनी होनी। तो सर सैयद अल्ताफ़ हुसैन हाली ये त्रिकोण थे,
تو الطاف حسین حالی لٹریچر میں تھے، اور یہ مولوی چراغ علی جنہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی کتابیں انگلش میں، پرشین میں، اردو میں، یہ یہود و نصارہ سے اسلام پر مناظرہ کرتے تھے۔ علی گڑھ یونیورسٹی جو بنی ہے اس میں سر سید کے یہ دونوں الطاف حسین حالی اور مولوی چراغ علی یار غار تھے۔ یہ گھرانہ جو ہے تصوف، شریعت اور داخلی تقوی، عبادت، ریاضت، دکھاوا نہیں، اور ان کا پیغام تھا کہ ایک بہترین مسلمان بھی ہوں اور اعلیٰ درجہ کا عالم بھی ہو، مومن۔ عرس کسی ولی زدگی کا نام نہیں ہے، عرس جو ہے ایک عقیدت، ایک ذمہ داری۔ دادا حضور کی خدمت آپ کے حوالے ہے۔ ہاں میں بول رہا ہوں، سولانہ قبرستان انہوں نے بنایا۔ اچھا، اس کی تاریخ یوں ہے کہ ایک انگریز خاتون تھیں جو سرمایہ دار تھیں اور اسکالر تھیں اپنی عیسائیت کی، تو وہ اعلانیہ کہتی تھی کہ سن آف گاڈ ہے جیزس، نہ وہ کسی کا ہے نہ وہ کسی سے ہے، وہ تنہا ہے، وہ ہے۔ تو اس پر اس سے ایک ملاقات کسی طرح ہوئی ہوگی، بحث ہوئی، یہ مناظرہ، یہ بحث کافی کئی دنوں تک، نہ جانے کتنی دنوں تک چلتا رہا۔ تو انہوں نے الحمدللہ اسے ثابت کر دیا کہ اللہ ایک ہے، پاک و بے عیب ہے، نہ وہ کسی سے ہے نہ اس سے کوئی ہے، وہ تنہا ہے، بے نیاز ہے۔ تو وہ شکست کھا گئی اور اس نے اسلام قبول کیا، کہا اب تو میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، تو اسلام قبول کیا۔ اور اس نے کہا کہ میرا یہ جو بھٹی ہے، یہ اینٹ کی بھٹی تھی سولانہ قبرستان، تو میں چاہتی ہوں میں دین کے لیے دے دوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے دیجیے آپ، تو آپ رقم لیجیے، جی، آپ کچھ لیجیے۔ تو اس نے کہا مجھے نہیں لینا، میں تو دین میں آ گئی ہوں۔ تو وہ کہا کچھ تو لینا پڑے گا، تو اس نے کہا ٹھیک ہے 16 آنا دے دیجیے۔ اچھا، تو 16 آنا یعنی کہ 1 روپیہ، جی، تو ایک آن پیپر ہوا، سرکاری پیپرز بنے انہیں کہ ابھی اینٹ کی بھٹی شاہ امان علی کو میں بیچ رہی ہوں، میں دے رہی ہوں، دان کر رہی ہوں۔ تو اس پر یہ انہوں نے محفل کی، سرکاری یہ فرمان لیا، اجازت نامہ، اور لوگوں کے ساتھ مشاورت ہوئی، مشورہ ہوا، تو اس طرح سولانہ قبرستان بنا۔ اور وہاں پہ آپ جائیں گے سولانہ قبرستان میں ان کا نام بھی دیا ہوا تھا کچھ دن، اور میڈیا میں بھی ہے، کارپوریشن میں ہے۔ ہمارے مسلمان جو یہاں کے ہیں اس علاقے کے، جب کوئی وفات پاتا ہے تو جنازے کا مسئلہ ہوتا ہے، گوبرا جانا پڑتا ہے، اتنی دور، بہت دور، بارش ہے، موسم ہے، سردی ہے، تو کیسے؟ تو انہوں نے کہا اس سہولت کے لیے یہ قبرستان ہو۔ یہ جو ہے دادا حضور کا یہ بہت بڑا لوگوں کو تحفہ ہے، یہ بہت بڑا، ان کا پیغام تھا کہ اللہ سے مانگو، اللہ کا ہو جاؤ۔ جس بھائی وہ بامبے میں تھے، عرس میں آ جاتے تھے، اور یہاں جو بڑا سا میدان ہے یہاں پہ قوالی ہوتی تھی، اور وہ خود اپنا جو گایا ہوا ہے، کئی قوالیاں ان کی بہت مشہور ہوئی ہیں۔ یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی، محمد کے در پہ چلا جا چلو آج خواجہ کا۔ تو جو آدمی لاکھوں میں دستیاب ہوتا ہے، یہاں پہ وہ گاتے تھے، اور تمام لوگ پلے بیک سنگر کو ان کو سنتے تھے۔